नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम अशिफ़ा के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम सैयद आसिम अली और आज का हमारा मौजू है बिस्यार खोरी। बिस्यार खोरी यानी बहुत ज़्यादा खाना खा लेना, ओवर ईटिंग करना, और ख़ास तौर पे रमज़ानों के मौके पे, रमज़ानों के महीने में बाज़ औक़ात हमारा जो कंट्रोल होता है वो हम लूज़ कर देते हैं इफ़्तार के वक्त में, और बहुत ज़्यादा खाना एक साथ खा लेते हैं। या सहरी के वक्त में भी हमारे जहन में शायद ये बात होती है कि हम ज़्यादा खाएंगे तो ज़्यादा बेहतर तरीके से जो है वो अपना रोज़ा गुजार सकेंगे, तो इसलिए ओवर ईटिंग कर लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता। बिस्यार खोरी यानी ओवर ईटिंग करना ये बज़ाते ख़ुद बीमारियों को दावत देने का एक सबब बन जाती है, और इसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां फिर बॉडी के अंदर पैदा होना शुरू हो जाती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़िज़ा को इस्तेमाल करने के हवाले से जो कवायद बयान किए, जो कायदा बयान किया, वो ये है कि इंसान के लिए वो चंद लुक़मे ही काफ़ी हैं जो उसको सीधा खड़ा कर सकें, यानी जो उसके जिस्म को तवानाई फ़राहम कर सकें। इसका मानी एक ये भी बनता है। और अगर वो ज़्यादा खाना ही चाहता है तो उसके लिए क्या करे कि वो अपने मैदे के 3 हिस्से कर ले, एक हिस्सा ग़िज़ा के लिए, एक पानी के लिए और एक हवा के लिए। ये है वो बुनियादी कुलिया, ये है वो बुनियादी फ़ॉर्मूला जिसको अगर हम इस्तेमाल कर लें, अपनी ज़िंदगी में एडॉप्ट कर लें, तो हम कभी भी इंशाअल्लाह बीमार नहीं होंगे, जो आम तौर पर हम मैदे की बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। अच्छा, इसको अब मज़ीद हम डिफ़ाइन करते हैं कि इसमें कौन कौन सी जो है वो इसके पहलू क्या क्या हैं, इसके फ़वाइद क्या क्या हो सकते हैं। देखिए, बिस्यार खोरी यानी ओवर ईटिंग करना आपको क्या करता है, बदहज़मी में मुब्तला करता है। बदहज़मी यानी आपके हाज़मे का जो सेटअप होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। आम तौर पर जो लोग ज़्यादा खाना खाते हैं उनमें एक और आदत भी होती है, वो ये कि वो जल्दी जल्दी खाते हैं और चबा कर, जिस तरह से इसको प्रॉपर चबा कर खाना चाहिए उस तरह से चबा कर नहीं खाते, और बड़े बड़े निवाले और जो है वो अपने मुंह में डालते रहते हैं और अपने मैदे के हवाले कर देते हैं। अच्छा, जब मैदे के हवाले आप इतने बड़े लुक़मे जो है वो कर देते हैं और उसको प्रॉपर आपने जो दांतों का काम होता है वो आपने आंतों के ऊपर छोड़ दिया होता है या मैदे के ऊपर आपने छोड़ दिया होता है, तो क्या होता है, मैदा जो होता है वो फोर्सफुली ज़्यादा हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है वो डेवलप करता है, वो जनरेट करता है या बनाता है। इसकी वजह से आपका मैदा जो होता है वो बोझ महसूस करता है, क्योंकि एक तो खाना ज़्यादा उसके अंदर चला गया है, उसकी जो कैपेसिटी थी उससे ज़्यादा आपने उसको हवाले खाना कर दिया। दूसरी बात ये हुई कि उसको उस ग़िज़ा को हज़म करने के लिए एक्स्ट्रा जो है वो एसिड जो है वो तैयार करना पड़ा, जिसकी वजह से वो एसिड जो है वो मैदे के ऊपर भी बोझ बन रहा है और मैदे के साथ साथ वो इफ़ेक्ट कर रहा है एसोफेगस के ऊपर। आपके जो मैदे का जो मुंह होता है इसके ऊपर वो प्रेशर डेवलप करता है। अच्छा, मैदे के मुंह के ऊपर जब प्रेशर डेवलप होता है तो इसकी वजह से मैदे के मुंह के ऊपर हल्का सा वरम आ जाता है, और ये वरम जब आता है तो ये मैदे के ऊपर जो एक कवर होता है, एक कैप होता है, जो कि मैदे के अंदर जो चीज़ मौजूद है उसको बाहर नहीं आने देता है। ये वन वे जो है वो एक कैप होता है, एक जैसे वॉल होता है कि ये एक तरफ खुलता है, दूसरी तरफ नहीं खुलता, यानी मैदे के अंदर जब ग़िज़ा पहुँच जाती है तो ये मैदे से ग़िज़ा को वापस आपके ग़िज़ा की नाली में नहीं आने देता। इसका फंक्शन ये होता है। लेकिन जब मैदे के मुंह पे वरम आ जाता है तो ये कैप जो होता है वो अपनी जगह लूज़ कर देता है, अपनी जगह प्रॉपर बंद नहीं हो पाता। तो इसकी वजह से जो मैदे के अंदर जो एसिड होता है वो ग़िज़ा की नाली के अंदर आ जाता है, या उसके कुछ सिम्टम्स या उसके कुछ असरात जो है वो मैदे की नाली में, ग़िज़ा की नाली में वो आना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो जो तेज़ाबियत के जो सिम्टम्स बयान करते हैं वो बाकायदा महसूस होना शुरू हो जाते हैं मरीज़ों में। अच्छा, इसके अलावा जब वो सिम्टम्स महसूस होते हैं मरीज़ को तो उसको ऐसा लगता है कि कोई चीज़ सीने में जल रही है, कोई ऐसा लग रहा है कि कोई चीज़ किसी ने जो है ना तेज़ाब डाल दिया है
اور سارا سینہ جو ہے وہ جل رہا ہے۔ جب ہمارے مذہب پر بھی جو مریض آتے ہیں وہ بھی یہی کنڈیشن بیان کرتے ہیں کہ حکیم صاحب تھوڑا سا کھانا کھاتا ہوں لیکن اتنا زیادہ بدہضمی ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ معدے کے جو پورا سینہ ہے جو وہ جل رہا ہے۔ تو کیا ہے وہ کاز کیا ہوتی ہے؟ وہ کاز یہی ہوتی ہے کہ آپ نے زیادہ کھانا کھایا ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے یا چبا کر نہیں کھایا ہوتا پراپر، اور اس کی وجہ سے پھر جو ہے وہ آپ کا جو معدے کا منہ ہوتا ہے اس کے اوپر ورم آ جاتا ہے، تو وہ پھر سمٹم جو ہوتے ہیں وہ ایسیڈیٹی کے بنتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک تو یہ ایسیڈیٹی ہو گئی، اس کے ساتھ ساتھ یہی کنڈیشن جب آپ اوور ایٹنگ کرتے ہیں، بسیار خوری کرتے ہیں، تو اس کا ایک اور ایفیکٹ خاص طور پہ رمضان کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا تقریباً 8 گھنٹے 10 گھنٹے 11 گھنٹے مختلف جگہوں کے حساب سے الگ الگ روزے کی ٹائمنگ ہوا کرتی ہے، تو ایک مخصوص ٹائم تک آپ کا معدہ جو ہے وہ خالی ہوتا ہے، اور اس کے اندر جب معدہ خالی ہوتا ہے تو وہ اپنے ایک معمول کے جو اس کا حجم ہوتا ہے اس معمول کے حجم پر ہوتا ہے۔ جب آپ بہت زیادہ پانی ایک ساتھ پیتے ہیں، بہت زیادہ کھانا ایک ساتھ کھا لیتے ہیں، تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے معدہ بہت زیادہ تیزی سے پھیل جاتا ہے یا پھول جاتا ہے۔ اس کے دو ایفیکٹ ہوتے ہیں، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ زیادہ پانی آپ نے باڈی کے حوالے کر دیا، تو کیونکہ زیادہ پانی ایک ساتھ آپ کی باڈی کے اندر خون کے اندر جذب ہو جاتا ہے۔ اچھا، اس کا میکینزم کیا ہے اس کو سمجھیں۔ جب آپ نے 4 گلاس 3 گلاس پانی ایک ساتھ پی لیا تو کیونکہ پانی جو ہے وہ اس کو جذب ہونے کے لیے آپ کے پورے جی آئی ٹی ٹریک سے نہیں گھومنا پڑتا، وہ معدے سے ہی، معدے کی دیواروں سے ہی آپ کے خون کی نالیوں میں جذب ہو جاتا ہے۔ اچھا، اس سے کیا ہوتا ہے کہ خون میں جب وہ جذب ہو جاتا ہے، خون میں شامل ہو جاتا ہے پانی، تو آپ کے خون کی مقدار جو ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ جب ایک دم سے خون کی مقدار بڑھے گی، باڈی کے اندر فلوئڈز کی مقدار بڑھ جائے گی، تو کیا ہوگا؟ دل کے اوپر اضافی بوجھ پڑتا ہے، اور دل کے اوپر یہ جو اضافی بوجھ پڑتا ہے اس کی وجہ سے بعض مریض یہ کنڈیشن بیان کرتے ہیں کہ حکیم صاحب ہم نے تو روزہ کھولا تھا تو ہمیں انرجی آنی چاہیے تھی، ہمیں طاقت ملنی چاہیے تھی، لیکن ہمارا تو حال یہ ہوتا ہے کہ ہم روزہ کھولنے کے بعد ایسے نڈھال ہو جاتے ہیں جیسے پتہ نہیں ہمیں کتنا بھاری کام کر آ رہے ہیں، اور سانس لینے میں مشکل ہو جاتی ہے۔ ہمیں تو روزہ کھولتے ہیں تو ہمیں تو جو ہے وہ نماز پڑھنا مشکل ہو جاتی ہے، اتنا زیادہ ہمیں بھاری پن محسوس ہوتا ہے۔ تو یہ جو بھاری پن جو محسوس ہو رہا ہے اس کے پیچھے اصل وجہ یہ ہے کہ آپ نے بہت زیادہ پانی ایک ساتھ پی لیا۔ دیکھیں، ہر چیز کو معتدل رکھیں، اعتدال کے ساتھ زندگی کو گزاریں گے تو انشاءاللہ کبھی بھی پریشانیوں کا اور بیماریوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو آپ کو جو چیز میں نے سمجھائی اس کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ پانی پئیں، ایسا نہیں ہے کہ پانی نہیں پینا، 8 سے 10 گلاس آپ نے پانی افطار سے لے کے سحری تک کا جو ٹائم ہے رمضانوں میں، اس دوران میں آپ نے 8 سے 10 گلاس پانی جو آپ کی جسم کی ضرورت ہے اس کو مینٹین کر لیں، اور یہی آپ کے لیے ضروری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ رمضانوں میں آپ کو 20 گلاس پانی پینا ہے کہ سحری میں جو ہے وہ 5 گلاس اور افطار میں 5 گلاس اور افطار سے سحری تک کے درمیان میں پھر وہ 10 گلاس پانی، ایسا نہیں ہے۔ جو آپ کے دن بھر کی روٹین تھی، جو آپ کی دن بھر کی ریکوائرمنٹ ہے پانی کی، وہ وہی رہتی ہے، چاہے آپ رمضان میں ہوں یا رمضان کے علاوہ۔ تو آپ نے 10 گلاس 8 گلاس 12 گلاس جیسا بھی آپ کا باڈی بی ایم آئی ہے، باڈی کا جو ماس انڈیکس ہوتا ہے اس کے حساب سے، جو آپ کا ویٹ ہوتا ہے اس کے حساب سے یہ مانیٹر کیا جاتا ہے، تو آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے آپ اس کے حساب سے اتنا پانی مینٹین کر لیں۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ ایک ساتھ پانی اس کے اپنی باڈی کے حوالے کر دیں اور اس کا ایفیکٹ پھر وہ خراب ہو، تو اس چیز کو ضرور خیال کریں۔ اور اس کے علاوہ جب آپ کھانا کھائیں تو کھانا کھانے میں افطار کرتے وقت سے یہ بات ضرور ذہن میں رکھیں کہ اطمینان سے کھائیں، چبا کر کھائیں، بالکل اطمینان سے چبا کر کھائیں، کم سے کم ایک لقمہ جو ہے آپ کا 20 سے 25 مرتبہ آپ اس کو چبائیں، تاکہ جو آنتوں کا کام ہے، جو آپ کے دانتوں کا کام ہے، وہ آپ کی آنتوں کو نہ کرنا پڑے، معدے کے اوپر اضافی بوجھ نہ پڑے۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کھانا کھانے کے بعد، افطار کے بعد آپ اپنے آپ کو فریش محسوس کریں گے، اور کھانے کی جو کوانٹٹی ہے اس کو تھوڑا سا کم رکھ لیں۔ جو میں نے حدیث بیان کی تھی اس کا الفاظ کے جو میں نے مفہوم بیان کیا تھا، اس ترتیب سے اگر چلتے ہیں تو بہت ہی زبردست ہو جائے گا۔ یعنی کہ اگر آپ نے کھانے کے 2 حصے کر لیے کہ ایک حصہ آپ نے معدے کے 3 حصے کر لیے، ایک حصہ آپ نے کھانے کے لیے اور ایک حصہ پانی کے لیے آپ نے چھوڑا، اور ایک حصہ آپ نے ہوا کے لیے چھوڑ دیا کہ بس اب میں نے بس کر دیا، یہ حصہ جو ہے غذا کے جو آپ کے معدہ ہے اس کو ورکنگ کے لیے بھی کچھ نہ کچھ، کیونکہ معدہ سکڑتا پھیلتا ہے،
मैदा अगर सिकुड़ता फैलता है तो उसको ज़ाहिर है कुछ जगह चाहिए उसको मूवमेंट के लिए। अगर आप उसको ये हवा की जगह देंगे तो वो आप बआसानी मैदा सिकुड़ेगा, फैलेगा, उसकी अपनी स्पेसिफिक उसकी मूवमेंट होती है वो होगी और वो सही से काम कर सकेगा। ठीक है। अच्छा, दूसरा क्या कि इसकी वजह से फ़ायदा क्या होगा? इसकी वजह से फ़ायदा ये होगा कि जब आप देखेंगे कि नमाज में आपका वज़ू जो है वो लंबे अरसे तक आपका बरकरार रहेगा। ऐसा नहीं है कि आपने जो है वो अभी वज़ू किया था फिर दोबारा से जो है तबख़ीर मैदा की वजह से फिर वज़ू टूट गया। तो ये वाली जो कंडीशन जो आम तौर पर लोगों में पाई जाती है कि वो तरावी के लिए आए हैं तो वो बार बार उनको वज़ू करना पड़ रहा है, और बाज़ मरीज़ तो वो तरावी छोड़ देते हैं कि जी हमसे जो है वज़ू बरकरार नहीं होता। तो अगर ये कंडीशन आप रखेंगे अपने साथ, ये वाली एहतियात आप रखेंगे तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपका मैदा भी ठीक रहेगा, आप बेहतर अंदाज़ में इबादत भी कर सकेंगे, बेहतर अंदाज़ में रमज़ान को भी गुजार सकेंगे और बीमारियों से भी दूर रह सकेंगे। इसके अलावा अगर आप किसी भी हवाले से मशवरा करना चाहें तो जो स्क्रीन पे हमारे नंबर्स चल रहे होते हैं, इन नंबर्स पर रब्ता करके आप बआसानी हमसे बिलमुशाफ़ा मुलाकात भी कर सकते हैं और अपने मसाइल के हवाले से हल भी जान सकते हैं। इसके साथ ही अपने मेज़बान हकीम सैयद आसिम अली को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।